वेलकम एवरीवन, वेलकम टू द लेक्चर बॉक्स। दिस इज़ गुलजार मुनव्वर। आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 6 पास्ट ड्यू अकाउंट्स और द ओवर ड्यू अकाउंट्स के ऊपर। बहुत आसान है, मेनली हमारा फोकस होगा इसमें। हम बात करेंगे कर्ज जो लिया जाता है बोरोवर की तरफ से, तो वो रीपे क्यों नहीं कर पाता, उसकी क्या वजूहात है, कर्ज लेने वाला डिफ़ॉल्ट क्यों कर जाता है, क्या ट्रिगर ऐसे हैं जिससे हम अर्ली डिटेक्ट कर सकते हैं कि ये भी डिफ़ॉल्ट करने जा रहा है। ठीक है, पास ड्यू अकाउंट्स को किस तरह से आपने मैनेज करना है, ठीक है, उसको वापस किस तरह से लेना है कस्टमर से, और उसके अलावा जो हम क्या प्रोविजनल लीगल एक्शंस वगैरह ले सकते हैं। तो दैट इज़ ऑल डिफाइंड इन द पास ड्यू अकाउंट और द ओवर ड्यू अकाउंट चैप्टर। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे द डेफिनेशन ऑफ द पास ड्यू अकाउंट्स। पास ड्यू अकाउंट्स होते क्या हैं जनाब अली? देखें, पास ड्यू अकाउंट्स को बहुत सिंपल और आसान वर्डिंग में अगर मैं समझाऊं तो पास ड्यू अकाउंट्स वो अकाउंट्स होते हैं जब कोई कर्ज लेने वाला अपनी मुकर्ररा किस्त या जो उसने अदायगी करनी है वो उसको पे करने में फेल हो जाए, तो दैट अकाउंट कम्स इन द कैटेगरी ऑफ पास ड्यू अकाउंट्स। ठीक है जनाब, बैंक के लिए ये एक क्या है, एक वार्निंग सिग्नल है कि भाई आप अब मुश्किल में आने वाले हैं। ठीक है, आपको माली मुश्किलात का सामना हो सकता है। ठीक है, अगर कर्ज की अदायगी लंबे अरसे तक ना बन सकी तो ये किस में चला जाता है, NPL में चला जाता है। NPL से मुराद अभी हमने पिछले अपने वीडियो में डिस्कस किया है, नॉन परफॉर्मिंग लोन की कैटेगरी के अंदर ये चला जाता है। तो ये बैंक के लिए क्या है, एक तरह का नुकसान है। ठीक है, अब पास ड्यू अकाउंट्स को मैनेज करने के क्या फ़ायदे हैं, उसकी क्या अहमियत है। नंबर 1, प्रोटेक्ट द बैंक प्रॉफिटेबिलिटी। जो कर्ज नहीं मिलता वो कहाँ जाता है, सीधा सीधा लॉस के अंदर चला जाता है। तो उसकी प्रॉफिटेबिलिटी को प्रोटेक्ट कौन करता है, जब आप पास ड्यू अकाउंट्स को मैनेज करते हैं। रिड्यूसेस लोन लॉस रिस्क। ठीक है, लोन के लॉसेस के यानी कि उधार वापस ना मिलने के रिस्क को आप अगर ख़त्म नहीं कर सकते तो कम से कम आप रिड्यूस कर लेते हैं। लाइक किसी से अगर 50 लाख आपने रिकवर करने थे, अब अगर आप इसको पास ड्यू अकाउंट्स को मैनेज नहीं करेंगे तो 50 के 50 पूरे आपके लॉस हो सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको मैनेज करेंगे तो हो सकता है आप 30 लाख या 40 लाख उससे रिकवर कर लो। तो इसका मतलब आप अपने लॉस को रिड्यूस कर सकते हैं थ्रू द मैनेजमेंट ऑफ द पास ड्यू अकाउंट्स। अब हम बात करेंगे कैटेगरीज ऑफ द पास ड्यू अकाउंट्स की, कि पास ड्यू अकाउंट्स की कौन कौन सी किस्में हैं जनाब। तो इसके अंदर है सबस्टैंडर्ड लोन। सबस्टैंडर्ड लोन उन उधार को कहा जाता है जो 90 दिन से ज़्यादा ताख़ीर उसको हो गई है, आपको वापस पैसे नहीं मिले हैं। ठीक है, यानी कि इसकी रीपेमेंट की चांसेस मौजूद है कि आप उसको वापस रिकवर कर लो। नंबर 2, डाउटफुल लोन्स। डाउटफुल लोन्स कहते हैं 180 दिन से ज़्यादा ताख़ीर वाले कर्जे जिनकी वापसी पर आपको डाउट हो और उनके लिए बैंक को ख़ास इंतज़ामात यकीनन करने पड़ते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल उसको रीस्ट्रक्चर करके दे दिया कि भाई आप जो है वो पर मंथ इतनी अमाउंट दे दो अगर आप इतनी नहीं कर सकते। ठीक है जनाब, तो डाउटफुल लोन वो हैं जो कि 180 डेज से ऊपर हो गए। इसी तरह हमारे पास आ जाता है लॉस अकाउंट्स। लॉस अकाउंट्स होते हैं वो अकाउंट्स जहाँ पे 365 दिन गुजर गए हैं लेकिन पैसे हमें नहीं मिले। इसको हम कंसिडर कर सकते हैं इन अनकलेक्टेबल पोर्शन। ठीक है जनाब अली, यानी इसके नतीजे में बैंक को नुकसान उठाना पड़ सकता है। फॉर एग्जांपल, अ बोरोवर अनएबल टू पे फॉर 6 मंथ इज़ क्लासिफाइड एज अ डाउटफुल लोन। ठीक है, अगर वो 6 महीने से पे नहीं कर रहा है यानी कि 180 डेज से हो गए, तो दैट मीन्स कि वो लोन कहाँ पर है, डाउटफुल लोन है। वहाँ पे आपको वर्किंग करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब हम उसके बाद बात करेंगे कि कॉजेज़ ऑफ लोन डिफ़ॉल्ट क्या हो सकते हैं, किन किन वजूहात की बिना पर लोन हमें वापस नहीं मिलता। नंबर 1 इज़ द बिज़नेस फेलियर्स। ठीक है, आपके ख़राब माली मंसूबा या मार्केट में मंदी की वजह से आप क्या कर सकते हो, उस उधार को वापस नहीं ले पा रहे हो। फाइनेंशियल मैनेजमेंट या तो हमारे एंड से गलत हुई है, हमने क्रेडिट देते वक्त ठीक से कस्टमर को एवेलुएट नहीं किया था, या जिस बिज़नेस ने हमसे उधार लिया है उसका मार्केट डाउन ट्रेंड कर गया है या उसका बिज़नेस फेल हो चुका है, तो उस सूरत में हमें लोन वापस नहीं मिल सकता। दूसरे नंबर पे जॉब लॉस और इनकम रिडक्शन। बोरोवर के पास अपनी ऑब्लिगेशंस मीट करने के लिए पैसे नहीं है। हाई इंटरेस्ट रेट, एकदम से जो है वो इंटरेस्ट रेट का बोर ऊपर चला गया तो फाइनेंशियल बर्डन किसके ऊपर बढ़ गया, बोरोवर के ऊपर बढ़ गया, तो उसकी वजह से भी लोन वो टाइमली पे नहीं कर पाता। फोर्थ इज़ द अनफोर्सिन सर्कमस्टेंसेस। जैसे कोविड आ गया था, जैसे कोई डिज़ास्टर अर्थक्वेक हो गया, तो इस तरह की इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर भी अक्सर जो बोरोवर्स है वो डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं। ठीक है, नीचे एक एग्जांपल दी है, बिजनेस फेसिंग इकोनॉमिक डाउन ट्रेंड स्ट्रगल
ٹو ری پے اٹس ورکنگ کیپٹل لون. ٹھیک ہے, تو دیٹ از این ایگزامپل آف دا بزنس فیلئر جو کہ پہلے ہم نے ڈسکس کیا. اب ہم بات کرتے ہیں ارلی وارننگ سائنس آف ڈیفالٹ, کہ بھائی ہمیں کیسے پتہ چلے گا پہلے سے کہ یہ بندہ اب ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے. تو نمبر 1 پہ کیا ہے, irregular اور مسڈ پیمنٹس, یعنی کہ ادائیگی میں بار بار آپ کیا کر رہے ہیں, تاخیر کر رہے ہیں, تاخیری حربے جسے ہم کہتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ استعمال کیے جا رہے ہیں. فریکوینٹ ریسٹرکچرنگ ریکویسٹ, بار بار آپ سے کہا جا رہا ہے یار قرض کو ری شیڈول کر دو بھائی میرے لیے. ٹھیک ہے, نمبر 3 از ڈکلائننگ بزنس پرفارمنس, آپ کے بزنس کی کارکردگی میں کمی آ رہی ہے. میں آپ نے اس سے باتوں میں کچھ ڈسکس کر لیا, تو انہوں نے کہا کہ بھائی پروفیٹیبلٹی میری کم ہوتی جا رہی ہے دن بدن, یا میں بندے جو ہے وہ نکال رہا ہوں کیونکہ میرے پاس کام اتنا نہیں ہے, یا وہ ڈیمانڈ نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. یہ سب سائنس ہے کہ بوروور اب ڈیفالٹ کرنے والا ہے. نیگیٹو کریڈٹ بیورو رپورٹس, ٹھیک ہے, یعنی کہ کریڈٹ رپورٹ اگر نیگیٹو آ رہی ہے, دیٹ از اندر ایگزامپل کہ بھائی کسٹمر جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. ECIB کی رپورٹ کی بات ہو رہی ہے. آج نیچے ایک ایگزامپل ہمیشہ کی طرح دی ہوئی ہے, کمپنی ریکویسٹنگ ملٹیپل ایکسٹینشنز آن لون ری پیمنٹ مائٹ انڈیکیٹ فائنینشیل ڈسٹریس. ٹھیک ہے, یعنی ایک کمپنی بار بار کہہ رہی ہے کہ بھائی ہمارے لون کو آپ ریسٹرکچر کرو, اس کا مطلب ہے کہ وہ فائنینشیلی اتنی اسٹیبل کمپنی نہیں ہے, اٹ مینس دے آر نیئر ٹو ڈیفالٹ. بات کریں گے مینیجنگ دا پاسٹ ڈیو اکاؤنٹس. پاسٹ ڈیو اکاؤنٹس کو آپ کس طرح سے مینیج کر سکتے ہیں. تو نمبر 1 از دا پریونٹیو میجر. پریونٹیو میجر میں آپ کیا کیا لے سکتے ہیں جناب. سب سے پہلے کریڈٹ رسک اسسمنٹ بیفور لون اپروول. اب پاسٹ ڈیو اکاؤنٹ ہے, اس کے اندر دوبارہ وہ ریسٹرکچرنگ کے لیے آیا, تو آپ کیا کریں گے, اس کی کریڈٹ رسک کو دوبارہ سے ایسس کریں گے کہ یار کیا یہ اتنے پیسے بھی ٹائملی پے کر سکتا ہے, نہیں کر سکتا. اس کے بوروور کے فائنینشیل ہیلتھ کو آپ نے ریگولرلی مانیٹر کرنا ہے جب آپ اس کو ریسٹرکچر کر کے دے رہے ہیں لون کو. ٹھیک ہے, ریسٹرکچر کرتے وقت بھی اور کرنے کے بعد بھی آپ نے اس کی فائنینشیل ہیلتھ کو مانیٹر کرنا ہے. اگر اسی کمپنی کی جو ٹرن اوور ہے انوینٹری کی وہ کیا ہے, پروفیٹیبلٹی کیا ہے, ٹھیک ہے, ریشوز ڈفرینٹ آپ کے پاس ہے, لیکوڈیٹی ریشوز وغیرہ, ان کو آپ نے انالائز کرنے ہیں. کریکٹیو میجرس, اب کریکٹیو میجرس کیا کریں گے آپ پاس ڈیو اکاؤنٹس میں, اس کو آپ ریسٹرکچر کر کے دو گے. ٹھیک ہے, یا کچھ نہ کچھ ایسا کرو گے کہ اس سے ریکوری پروسیجر کا آغاز ہو سکے. ٹھیک ہے جناب علی. فار ایگزامپل اے بینک آفرنگ لوور انٹرسٹ ریٹ ٹو اسٹرگلنگ کسٹمر ٹو فیسیلیٹیٹ ری پیمنٹ. بھائی آپ نے انٹرسٹ ریٹ کو تھوڑا سا کم کر دیا تاکہ کم از کم ہم نے جو پیسے دیے ہیں وہ ہمیں واپس مل جائے. تو دیٹ از دا وے کہ آپ پاس ڈیو اکاؤنٹس کو اس طرح سے مینیج کرو گے. کسٹمر کو تھوڑا سا فیور دینا پڑتا ہے تاکہ آپ اپنے پیمنٹ کو ریمبرس کرا سکیں. بات کریں گے لون لاس پروویژننگ کے اوپر, یعنی کہ ایک ایسا لون جو کہ آپ نے دے دیا ہے لیکن وہ اب نہیں مل رہا, تو اب ہم کیا کریں گے. تو ریگولیٹر جو ہے اسٹیٹ بینک آپ سے کہتا ہے کہ بینک کو ایلوکیٹ کرنا ہے فنڈ ٹو ریکور اور ٹو کور دا پوٹینشیل لاسز. ٹھیک ہے, نمبر 1 پروویژننگ فار ڈفرینٹ لون کیٹیگری. سب اسٹینڈرڈ ہے تو آپ نے فنڈ ایلوکیٹ کرنے ہیں اپنے فائنینس میں سے, پیسوں میں سے 25% سب اسٹینڈرڈ کے لیے, 50% ڈاؤٹ فل کے لیے رکھنا ہے آپ نے, 100% لاس کے لیے رکھنا ہے. فار ایگزامپل اے لون اوور ڈیو بائی 1 year ریکوائر فل پروویژننگ بائی دا بینک. ٹھیک ہے, ایک ایسا لون جو کہ اوور ڈیو ہے 100%, یعنی کہ اوور ڈیو بائی 1 year ہے, تو آپ نے اس کی پوری پیمنٹ بینک نے اپنے جیب سے دینی ہے, جس کو ہم کسی میں ڈالتے ہیں لاس کے اندر. اگر 50% والی کیٹیگری کی بات کریں تو ڈاؤٹ فل لون ہے, تو اس میں آپ نے 50% بینک نے خود پے کرنا ہے, 50% کے لیے آگے انتظار کرنا ہے. ٹھیک ہے, جب وہ پیسے آ جائیں تو اپنے 50% بینک نے واپس لینے ہوتے ہیں. تو یہ ایک پروویژنری ریکوائرمنٹ ہے آپ کے ریگولیٹر کی طرف سے. اس کے بعد ہم ایک چھوٹا سا کیس اسٹڈی ڈسکس کریں گے. اس میں ہم بات کر رہے ہیں جناب علی سکسیزفل لون ریکوری کے اوپر. سینیریو کیا ہے, اے بوروور ڈیفالٹ آن اے کار لون. ایک بوروور تھا, اس نے کار لون لیا لیکن وہ ڈیفالٹ کر گیا. اب ایکشن کیا لے گا بینک انیشیٹ ریسٹرکچرنگ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, فیل ٹو ریکور, تو پھر اب کیا کریں گے, ہم اس وہیکل کی ریپوزیشن لے لیں گے. بینک خود اس کو پزس کر لے گا, یعنی کہ اپنے قبضے میں لے لے گا. پھر کیا کرے گا, بینک اس کو سیل کرے گا اور کور دا آؤٹ اسٹینڈنگ بیلنس. پہلے کوشش کیا ہوگی بینک کی کہ بھائی اس کو ریسٹرکچرنگ کر دوں, کسی طرح کسٹمر سے پیسے لینے کی کوشش کروں, نہیں ہو سکتا تو اب کیا کرے گا بینک ایٹ دا اینڈ بھائی وہیکل کو اپنے پاس لے گا اور اس کو سیل آؤٹ کر دے گا. اب ہم بات کرتے ہیں کنکلوژن کے اوپر آتے ہیں جناب علی. کنکلوژن کے اندر کیا چیز ہے کہ سب سے پہلا کیا ہے جی, ارلی ڈیٹیکشن آف دا پاسٹ ڈیو اکاؤنٹ ریڈیوسز رسک. آپ نے اگر پہلے پاسٹ ڈیو اکاؤنٹ کو ڈیٹیکٹ کر لیا تو رسک آپ کا کیا ہو جائے گا, ریڈیوس ہو جائے گا. افیکٹو لون ریکوری اسٹریٹجیز انشور بینک اسٹیبلٹی. لون ریکوری کی اسٹریٹجیز اچھی ہوں گی تو بینک کی اسٹیبلٹی بھی اتنی زیادہ ہوگی. اسٹرانگ کریڈٹ اسسمنٹ منیمائز دا لون ڈیفالٹ. جتنی کریڈٹ اسسمنٹ اچھی ہوگی اتنا ہی لون ڈیفالٹ کے چانسز کم ہوں گے. لینڈنگ کا ہمارا لیکچر سیریز ختم ہو چکا ہے.
आई होप कि आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए होंगे, कॉन्सेप्ट डिलीवर करने की पूरी कोशिश की गई है। बेसिकली इस बुक को अगर आप तैयारी कर रहे हैं ना, तो मेरा आपको मशवरा ये होगा कि साथ साथ आप लिखें भी। जितना आप अच्छा लिखेंगे उतना आप बेहतर समझ सकेंगे, और जो आपने ख़ुद लिखी हुई होती है वो चीज़ आप भूलते भी नहीं हैं। और अपने तौर पे एक समरी लाजमी बनाइएगा इन तमाम वीडियोस को देखने के बाद, ताकि आपकी तैयारी बेहतर से बेहतर हो सके। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। अल्लाह हाफ़िज़।